मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदाउन के नहायत शुक्रगुजार हैं कि खुदाउन ने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदाउन के ज़िंदा पाक कलाम में से सीखें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, आज हमारा मज़मून है बरगश्ता इंसान की निशानियाँ। बरगश्ता इंसान की निशानियाँ। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो बराए मेहरबानी करके इस पैगाम को मुकम्मल तौर पे सुनिएगा ताकि आप इस कलाम के वसीला से बरकत पाए। कलाम अक़दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल रोमियो के नाम ख़त और उसका 3 बाब और उसकी 9 आयत को लिखते हुए बयान करते हैं और फरमाते हैं, बस क्या हुआ, क्या हम कुछ फजीलत रखते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम यहूदियों और यूनानियों दोनों पर पेशतर ही ये इल्ज़ाम लगा चुके हैं कि वो सब के सब गनाह के मता है। खुदाम के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदाम की बरकत हो। अज़ीज़ बहन भाइयों, पूरी दुनिया के तमाम मज़ाहब में बरगश्तगी के तल्लक से अफसाने या दास्तानें आपको मिलेंगी, लेकिन जिस तरह अंजील मुक़द्दस में बाइबल मुक़द्दस में खुदा के कलाम रूहानी मानों में इसे लिया गया है, आपको दुनिया के किसी मज़हब में और किसी दुनिया की अलहामी किताब में इस चीज़ को उस तरह आप नहीं देख पाएंगे जिस तरह बाइबल मुक़द्दस में लिखा है। जब दुनिया की फाउंडेशन हो रही थी, जब खुदा ने दुनिया की तख्लीक की थी, उसी वक्त इंसान की बरगश्तगी जो थी वो सामने आ गई। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है, खुदा की तरफ से दिए हुए उसने उस मकाम को, आदम और हवा ने उस मकाम को जो खुदा ने उन्हें दिया था उसको खो दिया, क्योंकि उन्होंने खुदा के उस हुक्म को तोड़ दिया जो खुदा ने कहा था कि बाग के सारे दरख्तों का फल खाना, लेकिन नेकी और बदी के पहचान करने वाले दरख्त में से नहीं खाना। जिस दिन तुमने उसमें से खाया और तुम ज़रूर मरोगे। और याद रखें, जब वो आदम और हवा ने उस फल को खाया तो वो मर गए। अब आप कहेंगे वो तो ज़िंदा थे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि वो रूहानी तौर पे मर चुके थे, जिस्मानी तौर पे वो ज़िंदा थे। और इसी तरह उनके गनाह की वजह से पूरी दुनिया गनाह की ज़द में आ गई, गनाह की लपेट में आ गई और पूरी दुनिया रूहानी तौर पे मर गई। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि कोई रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं, यानी कि पूरी दुनिया जो है वो गनाह की लपेट में है और सब ने गनाह किया और खुदा के जलाल से मरहूम हुए। याद रखें, अब कोई भी बंदा दुनिया में जो इस धरती पे आया है वो अपना बाजू खड़ा करके, या इस दौर में 7 अरब के 8 अरब के करीब लोग हैं, वो कोई एक शख्स अपना हाथ खड़ा करके ये नहीं कहेगा कि मैं बिल्कुल पारसा हूँ, मैंने तो कोई गनाह नहीं किया। याद रखें, इसके साथ साथ ज़ाती गनाहों के साथ साथ इंसान के मरूसी गनाह भी उसके ऊपर आ जाते हैं। और हम सीख रहे हैं कि बरगश्ता इंसान की निशानियां क्या है, वो गनाह के नीचे दबा हुआ है। और पॉइंट नंबर मेरे पास 4 है, एक आदमी के स्वभाव से गनाह दुनिया में आया और गनाह के स्वभाव से मौत आई और इस तरह पूरी दुनिया को मौत ने अपनी लपेट में ले लिया। 5वां पॉइंट जो मेरे पास है, सारी दुनिया मज़ामत और लानत और खुदा के गज़ब के नीचे है। और बरगश्ता इंसान जो है उसके अंदर ये बातें पाई जाती हैं कि वो मलामत और लानत और खुदा के गज़ब के नीचे होगा।
اور چھٹا وہ اپنی سزا اپنے گناہ کی وجہ سے اس کا منہ بند ہے، اور انسان شریعت کے خلاف چلنے کی وجہ سے، خدا کے حکموں کو توڑنے کی وجہ سے انسان جو ہے اس دھرتی پہ رہتا ہوا لعنتی کہلوایا۔ اور 8ویں بات جو میرے سامنے ہے، جو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوتا وہ ابلیس کا فرزند ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کتنے لوگ ہیں نئے سرے سے جو پیدا ہو چکے ہیں، کتنے لوگوں نے ابھی تک مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا ہے۔ اور اسی لیے بائبل مقدس میں آیا ہے، تم اپنے باپ ابلیس سے ہو، اپنے باپ کی خواہشوں کے مطابق چلتے ہو۔ یاد رکھیں جو انسان برگشتہ ہوتا ہے وہ اپنے باپ ابلیس میں سے ہوتا ہے اور ابلیس کی خواہشوں کے مطابق چلتا ہے، اور برگشتہ انسان جو ہے وہ اس کی عقل کو جو ہے اس جہاں کے خدا نے یعنی کہ ابلیس نے اندھا کر دیا ہے۔ اور یاد رکھیں برگشتہ انسان کی عقل جو ہے وہ بالکل کام نہیں کرتی، اور برگشتہ جو انسان ہے وہ انجیل کی روحانی روشنی سے محروم ہے۔ برگشتہ انسان جو ہے وہ اس خوشخبری سے، انجیل کے پیغام سے اس کی زندگی منور نہیں ہے، اور برگشتہ انسان اخلاقی اور جسمانی طور پہ بالکل گناہ کے قبضہ میں ہے۔ برگشتہ انسان جو ہے ذہن اور ضمیر اس کا بالکل خراب ہو چکا ہے، اور برگشتہ انسان کا جسم اور روح جو ہے بائبل مقدس کی روح کے مطابق وہ مکمل طور پہ بگڑ چکا ہے۔ برگشتہ انسان کی قوت ارادی جو ہے وہ بالکل کمزور ہو چکی ہے۔ برگشتہ انسان کے اندر سے خدا جیسی وہ تمام صفات ختم ہو چکی ہے۔ برگشتہ انسان جو ہے وہ بالکل بے یار و مددگار ہے۔ کلام ہمیں سکھاتا ہے اس برگشتگی کی وجہ سے انسان اپنا سارا کچھ کھو چکا ہے، اور اس کا علاج آپ کو بتاؤں کیا ہے؟ اس کا علاج ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ یہ یاد رکھے، یہ واقعہ، یہ جو بائبل مقدس میں خدا نے انسان کے لیے ابتدا ہی سے انسان کی نجات کا، اس کے فدیے کا، اس کی رہائی کا جو بندوبست کیا تھا، وہ 4000 سال بعد کوئی کلوری کے پہاڑ پر جب میرا اور آپ کا نجات دہندہ خدا یسوع المسیح صلیب پر لٹکے ہوئے تھے تو اس نے موت کے ڈنگ کو توڑ دیا، ہاللیلویہ، اور موت کو کہا کہ تیرا ڈنگ کہاں گیا۔ اور اس وقت وہ جو برگشتہ انسان تھا جب یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتا ہے تو وہ پھر سے بحالی کو حاصل کر لیتا ہے۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ خداوند یسوع المسیح دنیا کے تمام لوگوں کے لیے مر گئے، دفن ہوئے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ اور یاد رکھے جب مسیح مر گئے ہیں تو جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں اور مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں ان پر سے موت کا اختیار ختم ہو جاتا ہے، اور جس طرح مسیح مرے، دفن ہوئے، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے، تو اسی طرح جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں وہ بھی مر کر جی اٹھیں گے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، آپ خدا کے کلام کو سنیں اور اپنی برگشتگی کو جو آپ پر قابض ہے مسیح یسوع کی قربت میں آ کر اسے ختم کریں اور آسمانی مقاموں کے فرزند بنیں۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔